बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी ये साकियों 10 जुलाई 2023 के दिन और शाम के 7 बजे हैं। नाज़रीन, तमाम दरियाओं का डाटा मैं आपसे शेयर कर देता हूँ और दरिया रावी, चनाब और सतलुज के हवाले से क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है, इस हवाले से मैं आपको आगाह करता हूँ। और दरिया चनाब का जो रेला है वो हाफसाबाद, चिड़ियोट, जंग, खानेवाल, मुजफ्फरगढ़ और मुल्तान की तरफ बढ़ रहा है। तो इस वक्त उसकी क्या सूरत हाल है और कितना वो ख़तरनाक हो सकता है, मतलब दरमियाने दर्जे का सैलाब है तो इतना कोई ख़तरा नहीं है। ये दरिया के बेट में रहेगा और कहीं थोड़ा ऊपर नीचे जाएगी, वो सारी डिटेल आपके सामने रखता हूँ। और दरिया रावी का जो जस्सर पर था इस वक्त क्या सूरत हाल है और शादरा पर इस वक्त पानी की सतह में इजाफा हो रहा है और FFD के क्या कह रहा है, ये सारी डिटेल मैं और बाकी कुछ दोस्त जो हैं दरिया सिंध के नाज़रीन गुड्डू या आगे घोटकी, कंदकोट या दीगर सखर काफ़ी सारे इलाकों से या पीछे चाचना शरीफ या रुझान, यानी जहाँ से तौसा से आगे, मतलब काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि ये जो चनाब में पानी छोड़ा गया या दरिया रावी में भारत की तरफ से, तो इसकी क्या सूरत हाल है कि कितना पानी वहाँ पे आएगा। तो सबसे पहले मैं आपसे डाटा शेयर कर देता हूँ, उसके बाद तजिया करूँगा, क्योंकि कुछ दोस्त जो हैं वो सिर्फ डाटा जानना चाहते होते हैं तो सारी वीडियो के लिए उनको ज़हमत उठानी पड़ती है। तो डाटा मैं सबसे पहले आपसे शेयर कर देता हूँ और बाद में बाकी डिटेल मैं बताऊँगा। देखें, दरिया सतलुज में गंडा सिंह पर 14,400 क्यूसेक था, ये दोपहर बाद दोपहर का डाटा है, उसके बाद गंडा सिंह का नहीं आया। सुलेमान की पर 11,732 क्यूसेक है, ये ताज़ा तरीन है। और इस्लाम पर 841 क्यूसेक है। वही बात जो मैं कल से रिपीट कर रहा हूँ कि कोई डाटा ऑफिशियल या सरकारी सतह पर नहीं पहुँचा कि दरिया सतलुज में क्या सूरत हाल रहेगी अगले 24 घंटों में। और पानी तो चल रहा है पीछे, और वो कितना आकर पहुँचेगा बिल आखिर पाकिस्तान के हदूद में, ये देखना होगा। दरिया रावी में जस्सर के मकाम पर 61,176 क्यूसेक है, शादरा पर 25,407 क्यूसेक है। तो नाज़रीन, शादरा पर पहले 13-14 हज़ार क्यूसेक था, तो अब शादरा पर जो है वो 25,000 हो गया। तो FFD कह रहा है कि 40,000 तक जा सकता है। अब देखना होगा ये कहाँ तक जाता है। और जस्सर के लिए उन्होंने कहा था 60,000 से 1 लाख तक जा सकता है, लेकिन जस्सर पिछले चंद घंटों से बरकरार है, इसकी स्टेबल है इसी 61,000 पे। तो मेरा नहीं ख्याल कि इससे ऊपर जाएगा या शायद थोड़ा बहुत चला जाए। बल्लो की पर 12,540 क्यूसेक है, सदरई बराज पर 6,906 क्यूसेक अखराज हो रहा है। और नाज़रीन, दरिया रावी के कुछ नाज़रीन पूछते हैं तो क्या सूरत हाल रहेगी बल्लो की पर या आगे। देखिए, बल्लो की पर मेरे ख्याल में कोई 25-30 हज़ार तक सूरत हाल रहेगी और सदरई बराज पर 20,000 से कम रहेगी। और अब दरिया चनाब की बात करते हैं तो मराला पर इस वक्त जो पानी का अखराज है खासा कम हो गया, 96,594 क्यूसेक है। खानकी पर 1,33,168 क्यूसेक है। कादराबाद पर 1,72,029 क्यूसेक है। अभी भी कादराबाद पर इसकी सतह में थोड़ी कमी हुई है और मतलब बरकरार है सतह। तो नाज़रीन, मंडी बहाउद्दीन, हाफसाबाद या आगे चिड़ियोट में इस वक्त या सरगोधा के कुछ इलाकाजात अगर आते हैं तो उनके जो इलाकाजात में इस वक्त पानी चल रहा है और वहाँ पर सैलाबी रेला इन इलाकों में दाखिल हो गया। और क्या सूरत हाल रहेगी 2022 के साथ, इसको तकाबली जायज़ा लेंगे आखिर में, सुनिएगा ज़रा। और चिड़ियोट ब्रिज पर दोपहर को मतलब 5 बजे 87,325 क्यूसेक था और अब मेरे ख्याल में 1 लाख से चिड़ियोट क्रॉस कर चुका होगा। त्रिमू बराज की तरफ अब ये रेला बढ़ रहा है, लेकिन अभी त्रिमू बराज पर इसकी मिकदार में इजाफा नहीं हुआ। पानी का वही लेवल है, 19,695 क्यूसेक है। और रात गए त्रिमू पर पहुँचेगा तो यहाँ पर भी इसकी सतह बुलंद होना शुरू हो जाएगी। और कहाँ तक जाएगा ये अब देखना होगा, 1.25 लाख या 1,30,40,000 तक। पांचनद पर 7,770 क्यूसेक अखराज हो रहा है। दरिया जिला में मुजफ्फराबाद पर 18,830 क्यूसेक है। डोमिल पर 24,640 क्यूसेक। चित्र क्लास पर 56,410 क्यूसेक। आज़ाद पत्तन पर 57,990 क्यूसेक। कोटली पर 7,190 क्यूसेक। मंगला पर 10,000 क्यूसेक अखराज हो रहा है और रसूल पर से अखराज नहीं हो रहा। दरिया सिंध में सकरदू पर 73,500 क्यूसेक। पी ब्रिज पर 1,05,900 क्यूसेक। बिशाम पर 1,22,700 क्यूसेक। त्रिबेला डैम से जो अखराज किया जा रहा है वो 1,58,300 क्यूसेक है। काबुल दरिया में 51,900 क्यूसेक। काला बाग पर 1,93,542 क्यूसेक। चश्मा पर 2,25,058 क्यूसेक। तौसा बिराज पर 1,97,078 क्यूसेक। गुड्डू बिराज पर 1,48,816 क्यूसेक। सखर पर 90,044 क्यूसेक। कोटरी बिराज पर 33,176 क्यूसेक अखराज हो रहा है। तो नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि जो 2022 में सैलाबी रेला आया था कम व बेश दोनों अतराफ़ में इतना ही था, लेकिन अब जो है सैलाबी रेला कुछ ज़्यादा है दरिया चनाब में और कुछ ज़्यादा है
راوی میں، کیونکہ راوی میں پہلے 1,73,000 تھا، اب 1,85,000 ہے، اور ایگزیکٹ فگر مجھے یاد تو نہیں ہے اب، لیکن 2 لاکھ کے کم و بیش تھا، تھوڑا کم تھا میرے خیال میں جب مرالہ پر بنا تھا، اور اس کی بار مرالہ پر 2,10,000 کے قریب گیا، 15,000 کے، اور وہاں سے جو اخراج ہوا وہ تو آپ مطلب وہاں سے اتنا اخراج ہوا، اور آگے کیا صورتحال ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں۔ تو آپ کل ملا کر وہی صورتحال گزشتہ برس والی رہے گی، لیکن اس سے آدھا فٹ یا 1 فٹ تک اوپر جا سکتی ہے۔ اب جو حافظ آباد، چنیوڑ یا جھنگ یا خانے وال یا مظفر گڑھ ملتان کے علاقہ جات ہیں، تو اب حافظ آباد، چنیوڑ یا جھنگ میں اس وقت سیلابی ریلا ہے، تو ان علاقہ جات میں دیکھیں پانی کی سطح بلند ہو رہی ہے، کوئی خطرے والی بات نہیں، درمیانے درجے کا سیلاب ہے، کہیں پر کناروں سے باہر بھی نکلے گا اور کہیں کناروں کے اندر رہے گا، اور نشیبی علاقوں کی جو فصلات وغیرہ ہیں ان کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اس کے لیے آپ کیئر کریں۔ لیکن اگر تلی وغیرہ کی کچھ فصل ہے یا دیگر فصلات وغیرہ تو ناظرین آپ چھوٹا موٹا باندھ بنا لیں، ابھی سیلابوں کا سیزن تو پڑا ہے 1.5-2 ماہ، لیکن ہو سکتا ہے آگے بارشوں کی سپیل نہ آئے، سیلاب نہ آئے اور نہ اس طرح کی صورتحال بنے، تو آپ اس طرح سے گھبرا جائیں ابھی سے۔ تو آپ کا اگر کپاس ہے، تلی کی یا جو بھی فصل ہے، اس پہ اگر 1-2 فٹ کا پانی آ کر آپ کو اس کو نقصان پہنچا جائے اور بعد میں آپ پچھتاتے رہیں، تو آپ میرے خیال میں، میرا جو ذاتی تجزیہ، پچھلی دفعہ بھی یہ تجزیہ میں آپ کو دیتا رہا ہوں، کافی لوگوں کی فصلات بچ بھی گئی تھی اس حوالے سے، اور انہوں نے کہا فیڈ بیک بھی آیا، انہوں نے مجھے کہا بھی، شکریہ بھی ادا کیا۔ تو اب بھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں، جہاں پہ سیلابی ریلا داخل ہو رہا ہے وہاں پر آپ کیئر کیجئے، چھوٹا موٹا اپنی مدد آپ کے تحت بند بنائیں، ٹریکٹر سے یا جو بھی ہے، اور وہاں پر آپ نے احتیاط کریں، اور یقیناً آپ کی فصلات بچ جائیں گی۔ ہاں، جہاں پر بہت زیادہ مسئلہ ہے، بہت زیادہ نشیبی علاقوں میں ہے، تو ان کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے، اور یہ کوئی جو پروٹیکشن بند ہیں چناب کے دونوں اطراف میں، ان کے ساتھ کہیں جا کر شاید ٹکرائے، نہیں تو میرے خیال میں ان کے ساتھ بھی نہیں ٹکرائے گا، یا جہاں پہ نشیبی علاقے جات ہیں، ندی نالے جا کر بند کے ساتھ ٹکراتے ہیں، تو وہاں پر صورتحال اس طرح کی رہے گی۔ اور آخری بات کہ یہ جو سیلابی ریلا یہ سندھ کے ناظرین کے لیے کتنا، دیکھیں میں پچھلی گزشتہ 2-3 ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ 80-90 ہزار کیوسک کے قریب یہ جو ہے سیلابی ریلا دونوں کا مل کر جو تقریباً آپ سمجھ لیں کہ جہاں سے وہاں سے چھوٹا تھا 2,37,000، اخنور سے انڈیا نے چھوڑا تھا 1,85,000 وہاں سے، تو مطلب کل ملا کر آپ سمجھ لیں کہ یہ 4-4.25 لاکھ بنتا ہے، لیکن یہ پاکستان کے حدود میں کم ہو گیا، اور پھر جب آپ کے حدود میں یعنی ان 4 دریا کا پانی جو اکٹھا ہو کر پنجنت پر پہنچے گا یا دریا سندھ میں داخل ہوگا، تو 80-90 ہزار کی رینج میں جائے گا، یا 1 لاکھ زیادہ سے زیادہ بنے گا۔ اور اس حوالے سے توسا کے آگے جو لوگ ہیں، جہاں علی پور مظفر گڑھ کے ساتھ یہ سیلابی ریلا ملتا ہے، تو اس کے بعد کیونکہ وہاں پہ توسا 2 لاکھ کے قریب چل رہا ہے، تو اگر یہی چلتا رہے گا، کیونکہ پیچھے بھی 2 لاکھ 2.25 لاکھ تک چشمہ کالا باغ ہے، تو اس میں آپ سمجھ لیں 2 ہی میں سمجھتا ہوں کہ اگلے 4-5 روز میں 2 اگر رہے تو 1 یہ ہو گیا، تو 3 لاکھ بنے گا، تو 3 لاکھ کا آپ اندازہ لگا لیں۔ چاچڑا یا مطلب رحیم یار خان کے علاقے یا اور بھی مظفر گڑھ کے علاقے ساتھ آتے ہیں، تو ملتان کے علاقے آگے جو مطلب مظفر گڑھ کے آگے علاقے، یا ادھر راجن پور کے علاقہ جات آتے ہیں، تو یا آگے پھر جو سندھ کے مختلف علاقے ہیں، تو ان سارے علاقہ جات میں 3 لاکھ کی پوزیشن بنے گی، تو آپ سمجھ لیں 3 لاکھ کتنا نقصان آپ کو پہنچا سکتا ہے، وہ آپ کا تجربہ خاصا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو ناظرین جو میرے یوٹیوب چینل چشم ساقی پر نئے دوست احباب ہیں وہ اس کو سبسکرائب کریں، بہت شکریہ، اور نئے جو سبسکرائبر ہیں جنہوں نے سبسکرائب کیا ان کو میں ویلکم کہتا ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔